फर्ज करो ज़ैन, अगर वो तुम्हें दोबारा चीट करे, फिर क्या करोगे तुम? मामा बाबा सब इतने खुश है ना हादी कि मैं तुम्हें क्या बताऊं। हाँ, अम्मी का भी यही हाल है। जब मैं घर आया तो उन्होंने मुझे बताया तुम्हारा कारनामा। I don't know. आप बता दो मुझे। You always give me the best advice. मैं तुम्हारी बहुत तारीफ करी थी। तो तुम जेलस हो रहे हो? हाँ, मुझे पता है तुमने अपने मुफाद के लिए किया है सब कुछ। आई थिंक ज़ैन, अगर मेरू तुम्हें दोबारा धोखा दे तो तुम्हें उसे माफ नहीं करना चाहिए। मफाद के लिए? हीरा क्या मफाद इसमें? और नहीं तो क्या, तुमने सोचा तुम्हारी एक ही नंद है, वही है जो हमें डिस्टर्ब कर सकती है। तो मेरू, तुमने सोचा कि आने से पहले पहले उसका बंदोबस्त कर दो, है ना? कोई हाल नहीं आदि, तुम बहुत बुरे हो भाई। अब मैं अच्छा हूँ या बुरा हूँ तो मैं तुम्हारा। किससे बात कर रही थी? किससे बात कर रही थी? सलमान से बात कर रही थी? दोबारा सलमान से बात करें? किससे बात करें? नहीं ज़ैन, मैं सलमान से बात नहीं कर रही थी। दोस्तों, मेहरू के बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। पहले वो ज़ैन के सामने बोलती थी और ज़ैन के सामने बदतमीज़ी करती थी, लेकिन अब वही ज़ैन जो है वो ज़रा सी भी बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं करता और हर बात पे मेहरू पे वो हाथ उठाता है। और मेहरू अब मजबूर है, मेहरू कहीं भी नहीं जा सकती। यानी कि अब वो ये भी नहीं कह सकती कि मैं तुम्हें छोड़ के अपनी माँ के पास चली जाऊँगी या मैं तुम्हें छोड़ के कहीं और जगह चली जाऊँगी, क्योंकि अब उसको पता है कि सलमान ने तो मुझे धोखा दे दिया है और घर वाले जो हैं वो मुझे रखने के लिए तैयार नहीं है। और ज़ैन ही है एक वाहिद लड़का जिसकी वजह से वो इस घर में टिकी हुई है और यहाँ पे अय्याशी कर रही है, पैसे उड़ा रही है और अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी रही है। तो वो यहाँ पे अब मजबूर है। पहले वो ज़ैन को तरह तरह की बातें सुनाती थी, ज़ैन हर बात पे मेहरू की मिन्नतें करता था, लेकिन अब हमें आने वाली एपिसोड्स के अंदर देखने को मिलेगा कि वही सेम चीज़ें रिपीट हो रही होंगी। यानी कि अब जो है मेहरू ज़ैन के मिन्नतें तरले कर रही होगी, क्योंकि अब ज़ैन ज़रा सी भी बात बर्दाश्त नहीं करेगा। मेहरू अगर कोई बात करती है तो ज़ैन फौरी से पागल हो जाता है, जैसे ऐसे हरकतें करेगा और वो गुस्से से जो है मेहरू की पिटाई भी कर देगा कई बार, क्योंकि अब वो उसकी असलियत जान चुका है और इस घर में रखना उसकी अब मजबूरी है, क्योंकि वो मेहरू से प्यार करता है। और दूसरी तरफ उसको ये भी पता है कि मेहरू जो है उसको चीट करती रही है, उसका सलमान के साथ ताल्लुक़ है, लेकिन वो क्योंकि मेहरू से बहुत ज़्यादा प्यार करता था, इस वजह से अब वो मजबूर है, क्योंकि मेहरू ने कहा था कि मैं ज़ैन मर जाऊंगी अगर तुमने मुझे छोड़ दिया तो। और ज़ैन को वाकई ही लगा कि शायद मेहरू मर जाएगी, लेकिन मेहरू जो है वो तो ड्रामा कर रही थी और मेहरू जो है वो अपने इस ड्रामे में कामयाब भी होगी। यानी कि वो ज़ैन के पास दोबारा से आ गई और दोबारा से उसी घर में आकर उसने जो है वो डेरा जमा लिया। हालांकि लगता तो ये था कि अब जो मेहरू की सास है वो इसको इंटर नहीं होने देगी, लेकिन क्योंकि ज़ैन जो है वो मेहरू को चाहता है तो मेहरू सिर्फ इसी का फ़ायदा उठाती है। उसको पता है कि ज़ैन कभी भी मुझे छोड़ेगा नहीं, तो वो हर बार जो है ज़ैन का सहारा लेती है और ज़ैन के सहारे ही वो सब कुछ मनवा लेती है फ़राह बेगम से भी। तो फ़राह बेगम भी यहाँ पे मजबूर है और वो कुछ भी नहीं कर सकती। यहाँ पे जो मेहरू है अब ज़ैन के साथ लूडो खेलती है, रात को उसके साथ बैठती है, गपशप करती है, उसको तरह तरह की बातें उसके साथ करती है ताकि वो उस पे ट्रस्ट करे, उस पे यकीन करे और दोबारा से मेहरू जो है वो इस घर में उसी तरह रहे जैसे वो पहले रहती थी। दूसरी तरफ जो मेहरू की वालदा है आलिया, वो जो है वो काफ़ी हद तक शर्मिंदा हैं अब वो मेहरू को लेकर भी, और दूसरा ये है कि उसको अपने रवैये पे भी अब शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि उसने ज़ारा के साथ बहुत गलत किया, क्योंकि उसने ज़ारा के साथ जैसा किया उससे डबल जो है वो उसकी अपनी ही बेटी के साथ हुआ। तो अब वो इस चीज़ का पछतावा लेकर फिर रही है और उसने मुनीर साहब से भी कह दिया है कि मुझे वहाँ पे ले चलो, मैं जो है वो ज़ारा से माफ़ी मांगना चाहती। तो मुनीर साहब परेशान है कि क्या इसको लेके जाना चाहिए या नहीं लेके जाना चाहिए, क्या इसकी कोई नई चाल तो नहीं है, क्योंकि शुरू से लेके अब तक तो आलिया ने चालें ही चली हैं। तो अब मुनीर साहब को भी उस पर यकीन नहीं आ रहा होता। बहरहाल आने वाली एपिसोड्स के अंदर दोस्तों हम देखेंगे कि जो आलिया है वो जाके ज़ारा से माफ़ी मांगेगी और ज़ारा जो है वो भी
بڑے دل کی ہے وہ بہت جلد اس کو معاف کر دے گی، کیونکہ زہرا جو ہے وہ کبھی بھی اتنی نفرت اپنے دل میں نہیں رکھ سکتی۔ تو مہرو جو ہے، مہرو کے بارے میں اگر ہم دیکھیں تو سلمان جو ہے اب مہرو کے پیچھے دوبارہ سے پڑ جاتا ہے، کیونکہ اب اس نے فرح کے ساتھ ایک ڈیل کی ہوئی ہے۔ تو فرح نے کہا ہے کہ جیسے بھی کر کے اس کو اس گھر سے نکال دو، تمہارا جو یہ کام ہے اس کی میں تمہیں بہت بڑی رقم دوں گی۔ تو سلمان بار بار اس کو کال کرتا ہے تاکہ زین کے سامنے وہ کال پک کرے اور سلمان جو ہے وہ اس سے باتیں کرے، یا سلمان جو ہے جیسے کال کرے تو مہرو جیسے کال اٹھائے تو سلمان کچھ ایسی باتیں بولے جو کہ زین جو ہے وہ سن لے، تو اس کے بعد جو ہے دوبارہ سے وہ مہرو کے ساتھ لڑائی کرے اور اس طرح سے مہرو کو گھر سے نکالا جا سکے۔ تو کئی بار ایسے کالز آتی ہے تو مہرو جو ہے وہ کال نہیں اٹھاتی، اور سلمان جو ہے اس کو شک ہو جاتا ہے کہ مہرو کو کالز آتی ہیں لیکن مہرو کال نہیں اٹھاتی۔ تو وہ یہ چیز اپنی ماں کو بھی بتاتا ہے، اور اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم نے اس کو جو ہے دوبارہ سے موقع دیا ہے، تمہیں اس کو اس بار موقع نہیں دینا چاہیے تھا۔ تو یہاں پہ زین کہتا ہے کہ مما میں اسے بہت پیار کرتا ہوں، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، اگر میں اس کے بغیر رہ پاتا تو میں کب کا اس کو چھوڑ دیتا، لیکن میں تو اس کے بغیر رہ ہی نہیں پا رہا۔ تو یہاں پہ فرح بیگم بھی سمجھ چکی ہے کہ زین جو ہے اس کو شدید قسم کی محبت ہو چکی ہے مہرو کے ساتھ، اور وہ اس کو کہتی ہے کہ زین بیٹا اگر اب مہرو تمہیں چیٹ کرے، تمہارے ساتھ کچھ غلط کرے، تو اب تم نے اس کو بالکل بھی معاف نہیں کرنا، کیونکہ اب تم نے اس کو معاف اگر کر دیا ہے تو اس کو چاہیے وہ سدھر جائے۔ اگر وہ سدھر جائے گی تو ٹھیک ہے، اگر وہ دوبارہ سے ویسی ہی حرکتیں کرتی ہے تو زین بیٹا تم نے بالکل بھی اس کی بات نہیں ماننی اور اس کو جو ہے اس گھر سے نکال دینا ہے، کیونکہ وہ بہت ہی دھوکے باز ہے، ڈرامے باز ہے، اور تمہیں صرف اور صرف یوز کر رہی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ تو یہاں پہ زین کہتا ہے ٹھیک ہے مما میں ایسا ہی کروں گا، اور تبھی جو ہے زین جب اٹھ کے کمرے میں جا رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ جو ہے دروازے کے پاس پہنچتا ہے تو کمرے سے آواز آ رہی ہوتی ہے مہرو کی۔ مہرو جو ہے وہ سلمان کے ساتھ بات کر رہی ہوتی ہے اور یہ کہہ رہی ہوتی ہے سلمان سے کہ سلمان تم نے مجھے عین موقع پہ دھوکہ دے دیا، ورنہ میں زین کو چھوڑ کر تم سے شادی کر لیتی اور میری اس پاگل سے جان چھوٹ جاتی، لیکن تم نے عین موقع پہ مجھے دھوکہ دے دیا اور میرے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا، اسی لیے مجھے دوبارہ اسی زین کے پاس آنا پڑا، اور اس کے لیے مجھے بہت ساری انسلٹ کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ میری والدہ اور میرے والد جو ہیں انہوں نے بھی میری انسلٹ کی ہے، تو اب میں بڑی مشکل سے جو ہے اس گھر میں دوبارہ سے آئی ہوں، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اور تب تک جو ہے سلمان جو ہے تب تک جو زین ہے وہ باہر سے دروازہ نوک کرتا ہے، تو جو مہرو جلدی سے کال اینڈ کرتی ہے، اس کے بعد وہ دروازہ کھولتی ہے۔ جیسے ہی دروازہ کھولتی ہے تو زین اس کو گلے سے پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کس سے بات کر رہی تھی؟ تو مہرو کہتی ہے کہ میں اپنی مما سے بات کر رہی تھی، لیکن وہ اس کا موبائل چھین لیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یہاں پہ کال دکھاؤ، تم نے کون سی کال کی؟ تو یہاں پہ مہرو جو ہے وہ کال ہسٹری اس کو چیک کرائے گی، لیکن پتہ چلے گا کہ وہاں پر تو سلمان کی کال تھی۔ تو یہاں پہ زین جو ہے بہت زیادہ غصہ کرے گا اور مہرو کو جو ہے تھپڑ بھی مار دے گا۔ تو جو آنے والی ایپیسوڈ ہے دوستو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، آپ نے اس ایپیسوڈ کو مس نہیں کرنا، کیونکہ اب ہر بندہ جو ہے جتنے بھی لوگ یہ ڈرامہ دیکھ رہے تھے سب کو اسی چیز کا انتظار ہے کہ مہرو کے ساتھ آخر کیا ہوتا ہے، مہرو نے جتنے چالاکیاں کی ہیں تو کیا اس کو اتنی ہی سزا ملے گی یا بس تھوڑی بہت اس کو سزا ملے گی؟ تو آپ کے خیال میں آگے کیا ہو سکتا ہے؟ مہرو جو ہے وہ کس طرح سے مطلب کہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتی ہے، یہ ہو سکے گی یا نہیں ہو سکتی؟ کیا زین اس کو اپنی زندگی سے نکال دے گا، یا اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہو سکتا ہے؟ آپ اپنی رائے جو ہے کمنٹ باکس کے اندر لازمی دیجیے گا۔